अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। और बड़ा अजीम बरकत वाला वक्त है, शबे बारात इसे कहते हैं अवाम की ज़बान में। और ये हदीस में जो आया है इसका नाम है लैलतुल बरात, आज़ादी की रात। आज की रात यानी जैसे ही 14 शाबान का सूरज गुरूब होता है और 15वीं शाबान की शाम तुलू होती है, तो गुरूब आफताब से लेकर सुबह सादिक तक अल्लाह अपने बंदों से फरमाता है, क्या मांगते हो मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूंगा। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 15वीं शाबान को बनु कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर अल्लाह अपने बंदों की मग़फ़िरत फरमाता है। ये बनु कल्ब अरब में कबीला था जिन्हें बकरियां पालने का बड़ा शौक था, और तमाम कबाइल में सबसे ज्यादा अगर किसी के पास बकरियां थी तो वो बनु कल्ब के पास थी। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते, बनु कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर अल्लाह अहले ईमान की मग़फ़िरत फरमाता है। यानी आज की रात कोई रह नहीं जाता, हर मोमिन को बख्श दिया जाता है, लेकिन चंद कम नसीब ऐसे हैं जिन्हें बख्शा नहीं जाता। जो जादू करने कराने वाले हैं उनको बख्शा नहीं जाता, जो शराब पीने वाले हैं उनको बख्शा नहीं जाता, जो माँ बाप की नाफरमानी करने वाले हैं उनको बख्शा नहीं जाता, और जिनके दिलों में किसी मुसलमान के लिए कीना है उनको बख्शा नहीं जाता। बाकी सबकी बख्शिश हो जाती है। इन चारों को भी बख्श दिया जा सकता है, शर्त यह है कि अगर उसने जादू किया था या जादूगरों के पास जाकर जादू कराया था तो अब वो अल्लाह से माफी मांगे, सच्चे दिल से तौबा करे तो उसको भी बख्श दिया जाएगा। अगर शराबी शराब से तौबा कर ले अल्लाह उसको भी बख्श देगा। इसी तरीके से अगर माँ बाप का नाफरमान माँ बाप से माफी मांग ले, उनको राजी कर ले तो अल्लाह उसको भी बख्श देगा। और जिसके सीने में मुसलमानों के लिए मोमिनों के लिए कीना है, बुग़्ज़ है, हसद है, अगर वो अपने दिल से निकाल दे तो अल्लाह तबारक व तआला उसको ही बख्श देगा। बस सूरत दिगर अगर उसने ऐसा नहीं किया तो फिर उसकी बख्शिश नहीं होगी, वही महरूम रहेगा और बाकी सब बख्श दिए जाएंगे। बड़ी अजीम रात है, बड़ी बरकत वाली रात है। बाज़ अहादीस से अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का इस रात में कब्रिस्तान जाकर अपनी उम्मत के लिए मग़फ़िरत तलब करना भी साबित है। लेकिन आज जो उन्वान हम आपके सामने पेश करना चाहते हैं वो ये है कि इस वक्त पूरी उम्मत, पूरी दुनिया इस्लाम मायूसी का शिकार है, अफसरदगी का शिकार है। पूरी दुनिया में हालात दिगरगू हैं, पूरी दुनिया के अंदर हालात तेजी के साथ तब्दील हो रहे हैं। पूरी दुनिया के अंदर एक नफरतों का माहौल है, पूरी दुनिया के अंदर एक बेचैनी का माहौल है, पूरी दुनिया के अंदर एक बेकरारी का माहौल है। और याद रखें, सारे लोग दुनिया की दूसरी कौमें अपने अपने एतबार से अपने अपने हालात को देखकर, एजुकेशन को लेकर, दौलत को लेकर, मुआश को लेकर, मईशत को लेकर, फैमिली प्लानिंग को लेकर सब ने अपने अपने अंदाज में इंतजामात कर रखे हैं। अगर कोई कौम बेसरो सामान है तो वो कौम मुस्लिम है। हमारे पास न कोई इंतज़ाम, न हमारे पास मईशत, न हमारे पास माश, और उस पर तुरफा ये कि अल्लाह ताला भी हमसे नाराज़। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, मुसलमान अगर अल्लाह को राज़ी कर ले, अगर अल्लाह को मना ले तो याद रखिए, अल्लाह अगर हमारी मदद करे, हमारी इमदाद करे तो दुनिया की सारी कौमें हमारे कदमों में आने में मजबूर हो जाएगी, हमारे कदमों में गिरने पर मजबूर हो जाएगी। उस कब होगी? जिस वक्त मेरा अल्लाह हमारी मदद करे, हमें माफ़ करे। क्योंकि अल्लाह जिसकी हिमायत करता है उसके अंदर अल्लाह ताकत पैदा करता है, अल्लाह कुव्वत पैदा करता है।
اور اللہ ایسی طاقت پیدا کرتا ہے کہ بڑی بڑی طاقتیں اس کے سامنے زیر ہو جاتی ہے، بشرط یہ اللہ کسی کی حمایت کر دے، اللہ کسی کی مدد کر دے، اللہ کسی کی امداد کر دے۔ آپ کہیں گے چھوٹی کمزور شخصیت بڑی بڑی طاقتوں کو کیسے چیر پھاڑ دیتی ہے، کیسے زیر کر دیتی ہے؟ اگر اللہ مدد کرے تو اس کی ایک آسان سی مثال میں آپ کو بتاؤں۔ آپ نے سنا ہوگا، پڑھا بھی ہوگا، اگر آپ نے اسکول اور کالجز میں پڑھا ہے تو آپ نے پڑھا بھی ہوگا، اور نہیں اگر آپ نے پڑھا ہے تو کم سے کم آپ نے سنا ہوگا کہ دیکھا ہوگا، کسان لوگ جو ہوتے ہیں، کسان زمین کے اندر وہ دانہ ڈال دیتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے ایک ننھا سا دانہ جس کو نہ چلنا آتا ہے، نہ جس کو بولنا آتا ہے، نہ جس کی طاقت ہے، نہ قوت ہے، کچھ بھی نہیں ہے، جب اس کو زمین میں ڈال دیا جاتا ہے، بولو مٹی کے اندر اگر دانہ جائے گا، اس پہ پانی پڑے گا تو وہ دانہ سڑے گا کہ نہیں سڑے گا؟ وہ دانہ گلے گا کہ نہیں گلے گا؟ وہ دانہ خراب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس کا وجود مٹے گا کہ نہیں مٹے گا؟ یہ ہوتا ہے، اور بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ لیکن اگر میرا اللہ کسی دانے کی مدد کر دے تو مٹی میں پڑے رہنے کے باوجود، پانی میں پڑے رہنے کے باوجود نہ وہ دانہ سڑتا ہے، نہ گلتا ہے، نہ ختم ہوتا ہے، بلکہ اللہ اس دانے میں اتنی طاقت پیدا کر دیتا ہے کہ کتنی سخت ہے یہ زمین۔ اگر اس زمین کو ہم ناخن سے کریدیں تو ہمارا ناخن ٹوٹ سکتا ہے، ناخن زخمی ہو سکتا ہے، اتنی سخت ہے زمین۔ لیکن وہ کون ہے جو دانے کی مدد کر کے ایک کمزور دانے میں اتنی طاقت پیدا کرتا ہے کہ وہ زمین کو پھاڑ کر کے نکلتا ہے؟ اور وہ کمزور دانہ ہمیں پیغام دیتا ہے کہ اگر اللہ وحدہ لا شریک، اللہ قادر و قیوم ایک مردہ دانے کی مدد کر دے تو وہ زمین کو پھاڑ سکتا ہے۔ کہاں زمین کی سختی، کہاں زمین کی طاقت، اور کہاں وہ چھوٹا سا کمزور سا دانہ، کہاں وہ مردہ سا دانہ۔ تو پتا چلا اللہ اگر دانے کی مدد کرے، حمایت کرے، تو زمین کی طاقت اس کے سامنے ہار جاتی ہے اور وہ زمین کو پھاڑ کر کے نکلتا ہے، اور کتنی خاموشی سے نکلتا ہے۔ نہ کوئی ہنگامہ ہوتا ہے، نہ کوئی دھماکہ ہوتا ہے، نہ کوئی چیخ پکار ہوتی ہے۔ بولو وہ اپنی جگہ بنا کر نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا ہے؟ تو مسلمانوں آج اللہ ہم سے ناراض ہے شاید، اسی لیے تو اللہ اکبر، دنیا ہماری دشمن بنی ہوئی ہے۔ آپ کہیں گے ہم اللہ ہم سے ناراض کیوں ہے؟ صرف ناراض ہی نہیں ہے بلکہ اللہ ہم سے نفرت بھی کرتا ہے۔ کن لوگوں سے؟ یہاں ہم سے مراد کون لوگ؟ جو گناہ کرے، جو اللہ کی نافرمانی کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، حدیث قدسی میں آتا ہے، حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے جو میری فرما برداری کرتے ہیں، جو میرے فرما بردار ہیں، میں ان سے محبت کرتا ہوں اور ان پر رحمت کرتا ہوں، اور میں ان کو نوازتا ہوں، ان کی محبتوں کو لوگوں کے دلوں میں پیدا کرتا ہوں، اور وہ لوگ جو میری نافرمانی کرتے ہیں پھر میں ان سے نفرت کرتا ہوں، ان پہ لعنت کرتا ہوں، اور اس لعنت کا اثر ان کی 7 پشتوں تک پہنچاتا ہوں۔